अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वीडियो में एक अदना कोशिश की गई है कि आप तक हक़ाइक़ पहुंचाया जाए। इसका मकसद मजहबी मुनाफरत से पाक इल्मी बुनियादों पर आपको शहादत इमाम हुसैन से मुतालिक सच्चाई बताना है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि इमाम हुसैन की शहादत से मुतालिक आप जो भी जानते हैं, क्या आपने वो कहीं पढ़ा? यकीनी बात है कि आपने वो सुना होगा, किसी मौलवी से, किसी जाकिर से, या सोशल मीडिया पर कोई वीडियो देखी होगी। और अगर कभी आपने पढ़ा तो क्या आपने ये जानने की कोशिश की कि वो मवाद कहाँ से लिया गया और उसको लिखने वाला कौन था? याद रखिएगा कि किसी भी वाक़े को जब बयान किया जाता है तो उसके दो सोर्स होते हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी, और सेकेंडरी सोर्स हमेशा प्राइमरी सोर्स पर इन्हिसार करता है। अब शिया हज़रात जिस प्राइमरी सोर्स पर इन्हिसार करते हैं और शहादत इमाम हुसैन के मुतालिक वाक़यात बताते हैं, वो एक किताब है जिसका नाम मक़तल इमाम हुसैन बिन अली है और जिसे अबू मुखनिफ बिन लूद बिन यहिया ने लिखा है, जो 1057 में फोत हुआ और शहादत इमाम हुसैन का वाक़या 61 में हुआ। अबू मुखनिफ के बारे में कहा जाता है कि ये कज़्ज़ाब था और अपने दौर में ये भी कहा जाता है कि वही शिमर से भी बड़ा झूठा था। दूसरा प्राइमरी सोर्स तिब्कात इब्न साद है। इसने बहुत सी हदीस लिखी, मगर सहाय सत्ता की दूसरी कुतुब की तरह कभी इसने ये नहीं बताया कि इसने अपनी अहादीस कहाँ से ली, और कभी सोर्स नहीं बताया। आप तिब्कात इब्न साद का मुताला करके देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और इस किताब का आगाज़ यहाँ से किया जाता है कि अरब अपनी गुर्बत और जाहिलियत की वजह से मशहूर थे, यानी कि वो बयानिया जिसमें ये बात मशहूर है कि अहले फारिस ने अपनी शिकस्त और हजीमत का बदला लेने के लिए अरबों के बीच में नफाक डाला, वो बात दुरुस्त मालूम होती है। एक शख्स जिसका तज़किरा तिब्कात इब्न साद में किया जाता है कि तमाम अहादीस और वाक़यात एक शख्स से लिए गए हैं, उसका नाम मोहम्मद बिन उमर बिन वाक़दी मदीना में कज़ाब के तौर पर मशहूर था। तीसरा सोर्स जिसमें अहले तशी शहादत इमाम हुसैन के बारे में इन्हिसार करते हैं, वो उमरू की किताब करबला के वाक़यात की तशरीह है, जो उसने खालिद बिन यजीद बिन असद से ली, जिसके बारे में बहुत कम मालूमात हैं। यानी शहादत इमाम हुसैन के तमाम प्राइमरी सोर्स ही शकूक व शुबहात की ज़द में आते हैं। इसके मुकाबले में अहले सुन्नत ने जो अकायद अपनाए हैं वह तबरानी, सही बुखारी और मसनफ इब्न शैबा से लिए गए, जिनके सही होने में कोई शक नहीं। अब उस प्राइमरी सोर्स की बात करते हैं कि जिस पर अहले तशी सबसे ज़्यादा इन्हिसार करते हैं। आज जो भी वाक़यात सुनते हैं, ये तमाम वाक़यात अबू मुखनिफ की किताब मक़तल इमाम हुसैन से लिए गए हैं। अबू मुखनिफ बिन लूद बिन यहिया अपनी बात को सच साबित करने की दलील में अपनी किताब में लिखता है कि इसके पास वो तमाम खुफिया खतूत हैं जो उस दौर में लिखे गए, यानी कि वो खतूत जो इमाम हुसैन ने वलीद बिन उत्बा को लिखे, मुस्लिम बिन अकील को लिखे और यजीद को लिखे। इसके मुकाबले में वो खतूत जो यजीद ने अहले कूफा को लिखे, अहले कूफा के खतूत इमाम हुसैन को, मुस्लिम बिन अकील के खतूत इमाम हुसैन को, वलीद बिन उत्बा के खतूत मुस्लिम बिन अकील को और वलीद बिन उत्बा के खतूत यजीद को लिखे गए, वो तमाम इसके पास मौजूद हैं। अब सोचने की बात यह है कि इमाम हुसैन की शहादत के 400 साल तक ये खतूत किसी और शख्स के पास क्यों ना आए, और अगर ये खतूत 400 साल तक किसी के पास रहे तो क्या इस दौरान किसी और ने इनको पढ़ने या किसी और को बताने की सही क्यों ना की? इसका मतलब ये हुआ कि ये तमाम बातें मनगढ़ंत हैं। वो खतूत जो कि खुफिया तौर पर लिखे गए कैसे किसी एक शख्स के पास आ सकते हैं जो 4 साल बाद उन्हें किताबी शक्ल दे? मगर यहाँ पर आपको एक दिलचस्प बात बताते चलें कि अबू मुखनिफ के मरने के 800 साल बाद एक और किताब लिखी गई, जिसका नाम मक़तल इमाम हुसैन था। यानी पहली किताब जो अबू मुखनिफ ने खुद लिखी उसका नाम मक़तल इमाम हुसैन बिन अली है, और दूसरी किताब जो उसके मरने के बाद लिखी गई उसका नाम मक़तल इमाम हुसैन है। और कहा यह जाता है कि ये किताब अबू मुखनिफ ने लिखी, मगर दोनों किताबों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अबू मुखनिफ की लिखी गई किताब और उसके बाद जो किताब लिखी गई, दोनों का राइटर यानी लिखने वाला लिखारी एक ही शख्स अबू मुखनिफ है, मगर दोनों किताबों के कंटेंट में यानी उसमें जिन वाक़यात का तज़किरा किया गया है उनमें ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। अब आपको ये बताते चलें कि अहले तशी हज़रात अबू मुखनिफ की लिखी की पहली किताब मक़तल इमाम हुसैन बिन अली की बजाय उसकी लिखी गई दूसरी किताब जो किसी और शख्स ने लिखी है और नाम उसने अबू मुखनिफ का कहा है, उसका नाम मक़तल इमाम हुसैन है, उस पर इन्हिसार करते हैं। आपको समझाने की खातिर अब हम इन वाक़यात का तज़किरा इस तरह से करेंगे कि अबू मुखनिफ की लिखी की किताब उसको हम प्राइमरी सोर्स, और जो उसके मरने के 800 साल बाद लिखी गई और जिस पर शिया इन्हिसार करते हैं उसको सेकेंडरी सोर्स कहेंगे। और आपको ये बताएंगे कि दोनों किताबों में कितना ज़्यादा तजाद है। यहाँ पर आपको ये बात भी बताते चलें कि सेकेंडरी सोर्स के बारे में मशहूर शिया आलम अब्बास अल-उम्मी कहता है कि हमें इस किताब को ना पढ़ना चाहिए
نہ قبول کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک اور مشہور شیعہ عالم نور تبریزی، جس نے اہل تشیع کی 8 کتابیں لکھی، وہ بھی کہتا ہے کہ ہمیں اس کتاب کو قبول نہیں کرنا چاہیے۔ پرائمری سورس میں ابو مخنف کہتا ہے کہ یزید نے 4000 کا لشکر امام حسین کی طرف بھیجا، یعنی 72 لوگوں کو، جس کو حکم دیا گیا تھا کہ یا تو انہیں قتل کر دے یا انہیں یزید کے دربار میں پیش کیا جائے۔ اس کے مقابلے میں سیکنڈری سورس میں کہا گیا ہے کہ یزید نے 80,000 کا لشکر بھیجا۔ اب یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے کہ کس طرح ایک ایسا قافلہ جس میں عورتوں اور بچوں کی تعداد تھی، اس کو صرف پکڑنے، گرفتار کرنے یا شہید کرنے کے لیے 80,000 جیسا عظیم الشان لشکر تیار کیا جائے۔ لہذا یہ واقعہ جو ہم سنتے ہیں کہ 80,000 کا لشکر بھیجا گیا اور ہر طرف سے محاصرہ کر دیا گیا، سمجھ سے بالا تر ہے۔ اسی طرح اوریجنل سورس میں یہ لکھا گیا ہے کہ امام حسین نے ایک آدمی کو قتل کیا، جبکہ سیکنڈری سورس میں لکھا گیا ہے کہ 1000 لوگوں کو قتل کیا گیا۔ ابو مخنف کی لکھی گئے اوریجنل سورس میں ایک اور واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ ابو فضل بن عباس کو امام حسین نے پانی لینے کے لیے بھیجا۔ راستے میں ان کی مٹ بھیڑ چند سپاہیوں سے ہو گئی اور ایک شخص نے جب ان کو پانی لینے سے منع کیا تو آپ نے اس پر خنجر کا وار کیا، جس سے وہ زخمی ہو گیا اور لڑکھڑانے لگا۔ جبکہ سیکنڈری سورس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ابو فضل عباس جب پانی لینے کے لیے گئے تو آپ کا سامنا یزید کی فوجیوں سے ہوا۔ اس دوران آپ کی ان کے ساتھ جنگ شروع ہو گئی، جس میں آپ کا ایک بازو کٹ گیا، اس کے بعد آپ کا دوسرا بازو بھی کٹ گیا اور اس کے بعد آپ نے تلوار کا دستہ منہ مبارک میں لے کر جنگ کی۔ اس طرح آپ نے 180 لوگوں کو قتل کیا۔ یہ بات بھی سمجھ سے بالا تر ہے اور یہ تذکرہ بھی 800 سال بعد لکھی گئی ابو مخنف کی کتاب سے بیان کیا جاتا ہے۔ یہاں پر آپ کو ایک اور بات بھی بتاتے چلیں کہ کہا جاتا ہے کہ امام حسن کو زہر دیا گیا، اور واقعہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ امام حسن نے کہا کہ جب ان کو قحط آئی تو ان کے منہ سے خون کے ساتھ جگر کے ٹکڑے بھی باہر آئے۔ آج کا دور سائنس کا دور ہے اور یہ بات میڈیکلی بھی غلط ہے کہ جگر کے ٹکڑے زہر دینے کی صورت میں، قحط آنے کی صورت میں خون کے ساتھ باہر نہیں آتے۔ یعنی یہ واقعہ جو بیان کیا جاتا ہے کہ امام حسن کو زہر دیا گیا، یہ بھی جھوٹ پر مبنی ہے۔ دوسری بات یا کلیم یہ کیا جاتا ہے کہ معاویہ کے ساتھ حسن و حسین کے تعلقات تو اچھے تھے، مگر مروان جو حاکم مدینہ تھا وہ ممبر پر بیٹھ کر امام علی پر سب و شتم کرتا، دشنام ترازی کرتا اور تبرہ کرتا تھا۔ مگر آپ کو یہاں پر یہ ایک بات بتاتے چلیں کہ ایک اور ہی واقعہ شیعہ کی طرف سے کوٹ کیا جاتا ہے کہ نواسہ حسین باقر کے حوالے سے بات کی جاتی ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ امام حسن و حسین نماز جمعہ مروان کی امامت میں پڑھا کرتے تھے، یعنی جس جمعہ میں امام علی پر تبرہ کیا جاتا، سب و شتم کیا جاتا، اس میں حسن و حسین نماز ادا کرتے اور اسی شخص کی امامت میں نماز ادا کرتے جو ان کے والد محترم پر الزامات لگاتا۔ اس سے یہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ یا وہ واقعہ یا حوالہ جو نواسہ حسین باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے وہ روایت جھوٹی ہے، یا یہ بات جھوٹی ہے کہ مروان امام حسن حسین کی موجودگی میں حضرت علی پر جو سب و شتم کیا کرتا تھا وہ جھوٹ ہے۔ یہاں پر آپ کو ایک اور اہم بات بتاتے چلیں کہ یزید نے ولید بن عتبہ بن ابو سفیان کو حاکم مدینہ بنایا۔ زمین کے معاملے پر ولید بن عتبہ اور امام حسین کے درمیان کسی بات پر تنازع ہو گیا۔ اس بات پر امام حسین کو شدید غصہ آیا اور آپ نے فرمایا کہ اگر میرا حق مجھے نہ دیا گیا تو میں بزور تلوار وہ لے لوں گا۔ کہا یہ جاتا ہے کہ آپ کی حمایت میں بنو اسد، بنو عدی، بنو ہاشم اور بنی تیم سب کھڑے ہو گئے، یعنی امام حسین کو حجاز کے بڑے اور چھوٹے تمام قبائل کی حمایت حاصل تھی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بنو تیم جو حضرت ابو بکر صدیق کا قبیلہ تھا وہ بھی امام حسین کے ساتھ تھا۔ یہاں اس بات کی نفی بھی ہو جاتی ہے کہ جس میں حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں اہل تشیع لغویات بات کرتے ہیں۔ اگر حضرت ابو بکر صدیق کا قبیلہ امام حسین کا حمایتی تھا تو یہ کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ حضرت علی اور اہل بیت اور امام حسین حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں غلط الفاظ بولیں یا ان کو برا بھلا جانیں؟ اور یہاں سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ اگر امام حسین اپنا حق لیے جانے پر تلوار نکال سکتے ہیں تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ باغ فدق جس کے بارے میں اہل تشیع حضرات کلیم کرتے ہیں کہ وہ اہل بیت کو نہ دیا گیا، اس حق کو لینے کے لیے امام حسین خاموش ہو کر بیٹھ گئے۔ اسی طرح کا ایک اور تضاد ان دو کتابوں میں بیان کیا گیا ہے۔ ابو مخنف کے اوریجنل ورژن میں یعنی پرائمری سورس میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ امام حسین نے 3 شرائط رکھی۔ پہلی شرط یہ تھی کہ وہ یزید کی بیعت کے لیے تیار ہیں، دوسری مدینہ واپسی، اور تیسری اسلامی سرحدوں سے باہر کسی علاقے میں ہجرت تھی۔ اور اسی ابو مخنف کی کتاب میں یہ لکھا گیا ہے کہ امام حسین کا یہ پیغام ابن زیاد نے یزید تک نہ پہنچنے دیا، مگر ابو مخنف کے دوسرے سورس سیکنڈری سورس میں اس بات کا تذکرہ کسی اور طریقے سے کیا گیا ہے۔ اسی طرح کا ایک اور بہت بڑا تضاد جو آپ کو حیران کر دے گا کہ ابو مخنف کے پرائمری سورس کے اندر یہ لکھا گیا ہے کہ سنان بن انس نے امام حسین کو شہید کیا، مگر دوسرے سورس میں وہ شخص شمر ہو گیا۔ امید ہے دوستو اس ویڈیو کے اندر جو حقائق بیان کیے گئے ہیں ان کی آپ اپنے طور پر بھی تصحیح کریں گے۔
इसके अलावा ऐसे वाक़यात जो अक्लो खिर्द से नाबल्द हैं और किसी सूरत भी समझ में आने वाले नहीं हैं, आप उनके बारे में भी सोचेंगे कि वो कैसे मुमकिन है। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो के अंदर जो बातें बयान की गई हैं उनको आप हक़ाइक़ की कसौटी पर परखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर ये बात आपको ज़रूर समझनी चाहिए कि शहादत इमाम हुसैन को जिस तरह से बयान किया जाता है शायद हकीकत उससे मुख्तलिफ है, क्योंकि इमाम हुसैन को शहीद करने के बाद उनका सर मुबारक इब्ने ज़ियाद के दरबार में लाया गया। फिर इब्ने ज़ियाद का सर मुख्तार सक़फ़ी के दरबार में देखा गया। फिर मुख्तार सक़फ़ी का दर मसअब बिन ज़ुबैर के दरबार में देखा गया और फिर मसअब बिन ज़ुबैर का सर वलीद बिन उतबा के दरबार में देखा गया। क्या वो बातें थीं, क्या वो चीज़ें थीं जो उस दौर की हमसे आज तक छुपाई गई, उनको समझने की कोशिश कीजिए। ये जानिए कि उस वक्त भी ऐसे लोग थे जो दीन इस्लाम के अंदर तफरका डाल रहे थे, जो मुसलमानों को कमज़ोर करने के लिए झूठ और लग़वियात पर मबनी प्रोपेगेंडा कर रहे थे। और आज भी कुछ ऐसे ही वाक़यात का हमें सामना है कि मुसलमानों के ग्रोहों को कुछ और लोग जिनका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो मुसलमानों को आपस में लड़ाने की कोशिश करते हैं। हम एक ही मुल्क में रहते हैं और हम सब अल्लाह और रसूल को मानने वाले हैं। हमें ये समझना चाहिए कि आपस में लड़कर एक दूसरे को कमज़ोर करके हम फ़ायदा किसी तीसरी क़ुव्वत को दे रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो।